DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा है कि दहशतगर्दी खत्म करने के लिए फौजी अदालतें बनाई गई थी। मिलिट्री कोर्ट्स फौज की ख्वाहिश नहीं बल्कि कौमी जरूरत थी। पार्लियामेंट ने फैसला किया तो फौजी अदालतें काम जारी रखेंगी। फौजी अदालतों में भी मुल्जिमान को सफाई का मौका मिलता है। फौजी अदालतें कायम रखनी हैं तो सियासी इत्तेफाक राय करना होगा। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए तिजारत अब्दुल रज़्ज़ाक दाऊद का कहना है कि करंट अकाउंट खसारा चैलेंज है, कम करने के लिए हंगामी इक़दाम किए जा रहे हैं। दिसंबर 2017 के मुकाबले में 2018 बेहतर रहा। रवा साल 27 अरब डॉलर्स की बरामदात कर लेंगे। खुर्दनी तेल पर तवज्जो मरकूज नहीं कर सके, लेकिन अब खुर्दनी तेल की सनत को बहुत आगे लेकर जाएंगे। मिनी बजट से कबल अपोजिशन जमातों ने हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला कर लिया। अहम इजलास 21 जनवरी को तलब। जराये के मुताबिक ग्रैंड अपोजिशन के इजलास में फौजी अदालतों की मुद्दत में तौसीह पर गौर किया जाएगा। पार्लियामान से मुताल्लिक हिकमत अमली मुरतब की जाएगी। साबिका अहलिया को हिरासा करने पर DIG जुनेद अरशद सरकारी ओहदे से फारिग। विफाकी मुहतसिब कशमाला तारिक ने दोनों फरीकैन को सुनने के बाद फैसला दे दिया। फैसले को सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने भी बरकरार रखा। जुनेद अरशद पर अपनी साबिका अहलिया आयशा सुबहानी को हिरासा करने का इल्जाम था। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल का पाक भारत मानीखेज मुज़ाकरात के लिए उम्मीद का इजहार। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि मैं अपने दफ्तर को दोनों मुल्कों के दरमियान मुज़ाकरात के आगाज के सिलसिले में पेश करता रहूंगा, लेकिन अब तक कोई कामयाबी नहीं हुई। जिनकी जानिब से यह पैगाम दिया गया है। गुफ्तगू के दौरान उन्होंने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स फौज की ख्वाहिश नहीं बल्कि कौमी जरूरत थी। दहशतगर्दी खत्म करने के लिए फौजी अदालतें बनाई गई थी। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर की जानिब से यह कहा गया कि पार्लियामेंट ने फैसला किया तो फौजी अदालतें काम जारी रखेंगी। फौजी अदालतों में भी मुल्जिमान को सफाई का मौका मिलता है। फौजी अदालतें कायम रखनी हैं तो सियासी इत्तेफाक राय करना होगा। मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा कि देखने की जरूरत है कि क्या फौजदारी निजाम मुअस्सर हो गया, क्या हमारा फौजदारी निजाम अब दहशतगर्दों से निपट लेगा। मुल्क में दहशतगर्दी की एक लहर थी। सानिहा APS के बाद इत्तेफाक राय से फौजी अदालतें बनी। फौजी अदालतों का क़याम पार्लियामेंट की मंजूरी से हुआ। फौजी अदालतों ने दहशतगर्दों और सहूलतकारों में खौफ पैदा किया। DGISPR के मुताबिक पार्लियामेंट ने 2 साल के लिए फौजी अदालतों को तौसीह भी दी। 4 साल के दौरान फौजी अदालतों में 717 मुकदमात आए। फौजी अदालतों का ताल्लुक लापता अफराद या दीगर ऐसे मामलात से नहीं। फौजी अदालतों के बायस दहशतगर्दी में नुमाया कमी आई। 4 साल में मिलिट्री कोर्ट्स ने 646 केसेस के फैसले किए। मिलिट्री कोर्ट्स ने 345 मुजरिमान को मौत की सजा सुनाई, जबकि फौजी अदालतों से सजा मिलने पर सिर्फ 56 मुजरिमान को फांसी हुई है। फौजी अदालतों में मुलजिमान को सफाई का मौका मिलता है। DGISPR की जानिब से यह कहा गया कि मिलिट्री कोर्ट्स फौज की ख्वाहिश नहीं बल्कि कौमी जरूरत थी। दहशतगर्दी खत्म करने के लिए फौजी अदालतें बनाई गई थीं। पार्लियामेंट ने फैसला किया तो फौजी अदालतें काम जारी रखेंगी, लेकिन फौजी अदालतें कायम रखनी हैं तो सियासी इत्तेफाक राय पैदा करना होगा। उन्होंने कहा कि देखने की जरूरत है कि क्या फौजदारी निजाम मुअस्सर हो चुका है, क्या हमारा फौजदारी निजाम अब दहशतगर्दों से निमट लेगा। उन्होंने कहा कि मुल्क में दहशतगर्दी की एक लहर थी। सानिहा APS के बाद इत्तेफाक राय से फौजी अदालतें बनी। फौजी अदालतों का क़याम पार्लियामेंट की मंजूरी से हुआ। फौजी अदालतों ने दहशतगर्दों और सहूलतकारों में खौफ पैदा किया। पार्लियामेंट ने 2 साल के लिए फौजी अदालतों को तौसीह भी दी। 4 साल के दौरान फौजी अदालतों में 717 मुकदमात आए, जबकि फौजी अदालतों का ताल्लुक लापता अफराद या दीगर ऐसे मामलात से नहीं है। फौजी अदालतों के बायस दहशतगर्दी में नुमाया कमी आई। 4 साल में मिलिट्री कोर्ट्स ने 646 केसेस के फैसले किए। मिलिट्री कोर्ट्स ने 345 मुजरिमान को मौत की सजा सुनाई, जबकि फौजी अदालतों से सजा मिलने पर सिर्फ 56 मुजरिमान को
फांसी हुई। फौजी अदालतों में मुल्जिमान को सफाई का मौका मिलता है, DGISPR की जानिब से ये कहा गया। मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स फौज की ख्वाहिश नहीं बल्कि कौमी जरूरत थी। दहशतगर्दी खत्म करने के लिए फौजी अदालतें बनाई गई थीं। पार्लियामेंट ने फैसला किया तो फौजी अदालतें काम जारी रखेंगी, लेकिन फौजी अदालतें कायम रखनी हैं तो सियासी इत्तेफाक राय करना होगा। उन्होंने कहा कि देखने की जरूरत है कि क्या फौजदारी निज़ाम मुअस्सर हो गया है, क्या हमारा फौजदारी निज़ाम अब दहशतगर्दों से निमट लेगा। मेजर जनरल आसिफ गफूर की जानिब से कहा गया कि मुल्क में दहशतगर्दी की एक लहर थी। सानिया APS के बाद इत्तेफाक राय से फौजी अदालतें बनी, जबकि फौजी अदालतों का क़याम पार्लियामेंट की मंजूरी से हुआ। DGISPR ने कहा कि फौजी अदालतों ने दहशतगर्दों और सहूलतकारों में खौफ पैदा किया। उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट ने 2 साल के लिए फौजी अदालतों को तौसीह भी दी, जबकि 4 साल के दौरान फौजी अदालतों में 717 मुकदमात आए। इसी हवाले से मजीद अपडेट्स हासिल करेंगे। नुमाइंदा कैपिटल TV वकास हमारे साथ मौजूद हैं। वकास, मेजर जनरल आसिफ गफूर की जानिब से क्या कहा गया इस मुतालिक मजीद? जी बिल्कुल, कल रात को निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू की थी DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर बाजवा ने। तो उनका कहना था, इस मौके मिलिट्री कोर्ट के हवाले से उनसे सवालात किए गए, जिसके बारे में आसिफ गफूर साहब का कहना था कि मिलिट्री कोर्ट जो है वो कौमी असम्बली के इत्तेफाक राय से जो है बनाए गए, तोसीह भी 2 साल की उन्हीं की मर्जी से दी गई थी। और इसके साथ साथ उनका कहना था कि 4 साल हो गए हैं मिलिट्री कोर्ट में तकरीबन 717 केसेस जो है निपटाए गए हैं, और बाकी इसका प्रोसीजर जो है वो। बहुत शुक्रिया वकास, अपडेट करने के लिए। मेजर जनरल आसिफ गफूर के हवाले से बता रहे थे। और आगे बढ़ते हुए अहम खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं कि अब्दुल रज़ाक दाऊद के हवाले से खबर यह है कि करंट अकाउंट खसारा चैलेंज है, हंगामी इक़दामात करना होंगे। ये कहा गया है गुफ्तगू के दौरान रज़ाक दाऊद की जानिब से। उन्होंने ये कहा कि एतराफ़ करता हूं कि खूरजनी तेल पर तवज्जो नहीं कर सका, दीगर शोबों पर तवज्जो रही। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट तेजी से बढ़ाएंगे। चावल और चीनी एक्सपोर्ट के लिए चीन से $1 अरब की मार्केट हासिल कर ली है। अब्दुल रज़ाक दाऊद की जानिब से यह कहा गया कि रमासाल $27 अरब की बरामदात कर लेंगे। दिसंबर 2017 के मुकाबले 2018 बेहतर है। खुर्दनी तेल की सनत को बहुत आगे लेकर जाएंगे। रज़ाक दाऊद की जानिब से कहा गया कि कारगिल कंपनी ने पाकिस्तान में करोड़ों डॉलर्स सरमायाकारी में दिलचस्पी जाहिर की है। हमें दरामदात की पॉलिसी के मुतबादिल के लिए काम करने की जरूरत है। अब्दुल रज़ाक दाऊद ने कहा कि हम बरामदात बढ़ाने की हिकमत अमली पर काम कर रहे हैं। बिजनेस कम्युनिटी और हुकूमत मिलकर चैलेंजेस का मुकाबला कर सकते हैं। ऑयल सीड में मदद करके किसानों के लिए बेहतरी लाई जा सकती है, जबकि बरामदात के नतीजे में हासिल डॉलर्स कहीं ज्यादा कदर रखता है। पाकिस्तान में हर शोबे में इंपोर्ट कल्चर नजर आता है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद जो कि तकरीब से खिताब कर रहे थे और उनकी जानिब से ये बातें बोली गई। उन्होंने कहा कि किसानों को खूरजनी तेल की पैदावार में मदद से फॉरेन एक्सचेंज बचेगा। चीन से ज़राअत के शोबे में ताउन की बात की है। इस साल मुल्क की रिकॉर्ड बरामदात का हदफ हासिल कर लेंगे। करंट अकाउंट खसारा चैलेंज है, हंगामी इक़दामात कर रहे हैं। अब्दुल रज़ाक दाऊद की जानिब से यह कहा गया। उन्होंने कहा कि एतराफ़ करता हूं खुर्दनी तेल पर तवज्जो मरकूज नहीं कर सका, लेकिन दीगर शोबों पर तवज्जो रही है। पाकिस्तान की एक्सपोर्ट तेजी से बढ़ाएंगे। चावल और चीनी एक्सपोर्ट करने के लिए चीन से $1 अरब की मार्केट हासिल कर ली। रमासाल $27 अरब की बरामदात कर लेंगे। दिसंबर 2017 के मुकाबले 2018 बेहतर है। अब्दुल रज़ाक दाऊद ने कहा कि खुर्दनी तेल की सनत को बहुत आगे लेकर जाएंगे। कारगिल कंपनी ने पाकिस्तान में करोड़ों डॉलर्स सरमायाकारी में दिलचस्पी जाहिर की है। उन्होंने कहा कि हमें दरामदात की पॉलिसी के मुतबादिल के लिए काम करने की जरूरत है। हमें बरामदात बढ़ाने की हिकमत अमली पर काम करना होगा और हम काम कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि बिजनेस कम्युनिटी और हुकूमत मिलकर चैलेंजेस का मुकाबला कर सकते हैं। ऑयल सीड में मदद करके किसानों के लिए बेहतरी लाई जा सकती है। बरामदात के नतीजे में हासिल डॉलर्स कहीं ज्यादा कदर रखता है। पाकिस्तान में हर शोबे में इंपोर्ट कल्चर नजर आता है। रज़ाक दाऊद ने कहा कि किसानों को खुर्दनी तेल की पैदावार में मदद से फॉरेन एक्सचेंज बचेगा। चीन से ज़राअत के शोबे में ताउन की बात की है। इस साल मुल्क की रिकॉर्ड
برآمدات کا ہدف حاصل کر لیں گے۔ کراچی میں وزیر اعظم کے مشیر برائے تجارت عبدالرزاق داؤد تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ اس دوران ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ایک چیلنج ہے، ہنگامی اقدامات کر رہے ہیں۔ اعتراف کرتا ہوں کہ خوردنی تیل پر توجہ نہیں کر سکا، دیگر شعبوں پر توجہ مرکوز رہی ہے۔ اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے حوالے سے اہم خبر شامل کریں گے جو کہ میاں والی کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ ترقیاتی پروگرامز کا جائزہ لینے سے متعلق اجلاس کی وہ صدارت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لینے سے متعلق بھی اجلاس ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی سے ملاقات بھی کریں گے اور وزیر اعلیٰ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میاں والی کے وفد سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ تحریک انصاف کے ضلعی عہدیداروں اور کارکنان سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار میاں والی کے لیے روانہ ہو گئے ہیں جہاں وہ ترقیاتی پروگرامز کا جائزہ لینے سے متعلق اجلاس کی صدارت کریں گے۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لینے سے متعلق اجلاس ہوگا۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی سے ملاقات بھی کریں گے جبکہ وزیر اعلیٰ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میاں والی کے وفد سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ تحریک انصاف کے ضلعی عہدیداروں اور کارکنان سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب جو کہ میاں والی کے لیے روانہ ہو چکے ہیں اور میاں والی میں ترقیاتی پروگراموں کا ان کی جانب سے جائزہ لیا جائے گا اور جائزہ لینے سے متعلق اجلاس کی وہ صدارت کریں گے۔ اسی طرح وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لینے سے متعلق بھی اجلاس ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی سے ملاقات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میاں والی کے وفد سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ تحریک انصاف کے ضلعی عہدیداروں اور کارکنان سے بھی ملاقات کریں گے۔ لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار آپ کو بتائیں کہ لاہور سے میاں والی کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ ترقیاتی پروگرامز کا جائزہ لینے سے متعلق اجلاس کی ان کی جانب سے صدارت کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لینے سے متعلق بھی اجلاس ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی سے ملاقات کریں گے اور وزیر اعلیٰ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میاں والی کے وفد سے بھی ملاقات کریں گے۔ ان کا شیڈیول ہے آپ کو شیئر کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ تحریک انصاف کے ضلعی عہدیداروں اور کارکنان سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار جو کہ میاں والی کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ اور اہم خبر شامل کریں گے لاہور سے۔ آپ کو بتائیں کہ پنجاب بھر میں 3 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز 21 جنوری کو ہوگا۔ 48,000 ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ 1,91,00,000 بچوں کو پولیو قطرے پلائے جائیں گے۔ پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر پولیو سے بچاؤ کے قطرے بچوں کو پلائیں گی اور انسداد پولیو مہم کو مکمل تیاری کے ساتھ کامیاب بنایا جائے گا۔ انسداد پولیو ٹیمیں ہر بچے تک پہنچیں گی اور ویکسین ہر لحاظ سے محفوظ ہے۔ وزیر صحت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے جبکہ ڈی جی ہیلتھ نے یہ بھی کہا کہ پولیو زیادہ تر ایسے بچوں کو متاثر کرتا ہے جنہیں قطرے نہ پلائے گئے ہوں۔ وائرس کی منتقلی روکنے کے لیے بین الصوبائی بارڈرز پر خصوصی پوائنٹس قائم کیے گئے ہیں۔ دوسرے صوبوں سے آنے والے بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔ لاہور میں پنجاب بھر میں 3 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز 21 جنوری کو ہوگا۔ 48,000 ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں جبکہ 1,91,00,000 بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔ پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر پولیو سے بچاؤ کے قطرے اپنے بچوں کو پلائیں گی جبکہ انسداد پولیو مہم کو مکمل تیاری کے ساتھ کامیاب بنایا جائے۔ وزیر صحت کی جانب سے یہ ہدایت کی گئی ہے جبکہ وزیر صحت نے یہ بھی کہا کہ انسداد پولیو ٹیمیں ہر بچے تک پہنچیں گی اور ویکسین ہر لحاظ سے محفوظ ہے۔ ڈی جی ہیلتھ نے کہا کہ پولیو زیادہ تر ایسے بچوں کو متاثر کرتا ہے جنہیں قطرے نہ پلائے گئے ہوں، اس لیے اس بات کو ممکن بنایا جا رہا ہے کہ ہر بچے تک پولیو قطرے پہنچائے جائیں۔ محکمہ صحت کی جانب سے کہا گیا کہ وائرس کی منتقلی روکنے کے لیے بین الصوبائی بارڈرز پر خصوصی پوائنٹس قائم کر دیے گئے ہیں۔ دوسرے صوبوں سے آنے والے بچوں کو
قطرے پلائے جائیں گے۔ محکمہ صحت کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے۔ پنجاب بھر میں 3 روزہ انسداد پولیو مہم جس کا آغاز 21 جنوری کو ہوگا۔ 48,000 ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں اور 1,91,00,000 بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔ پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر پولیو سے بچاؤ کے قطرے بچوں کو پلائیں گی۔ انسداد پولیو مہم کو مکمل تیاری کے ساتھ کامیاب بنایا جائے، وزیر صحت کی جانب سے یہ ہدایت جاری کی گئی ہے۔ اور اہم خبر شامل کریں گے لاہور سے، جہاں پر کھوکھر برادران درخواست ضمانت کی توسیع کے لیے سیشن کورٹ پیش ہوئے۔ عدالت نے افضل کھوکھر اور سیف کھوکھر کی ضمانت میں 30 جنوری تک توسیع کر دی ہے۔ عدالت نے شفیع کھوکھر کی درخواست ضمانت واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دی ہے۔ ایڈیشنل سیشن جج شہزاد رضا نے کیس کی سماعت کی۔ پولیس کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا کہ مدعی تفتیش میں پولیس سے تعاون نہیں کر رہا ہے۔ لاہور میں کھوکھر برادران درخواست ضمانت کی توسیع کے لیے سیشن کورٹ میں پیش ہوئے، جبکہ عدالت نے افضل کھوکھر اور سیف کھوکھر کی ضمانت میں 30 جنوری تک توسیع کر دی ہے۔ عدالت نے شفیع کھوکھر کی درخواست ضمانت واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دی ہے۔ ایڈیشنل سیشن جج شہزاد رضا نے کیس کی سماعت کی۔ اور اہم خبر شامل کریں گے لاہور سے، جہاں پر ضلع انتظامیہ متحرک نظر آ رہی ہے۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے۔ ضلع انتظامیہ نے سرکار کی زمین واگزاری کا آپریشن جاری رکھا ہوا ہے۔ کینال روڈ ہربنسپورہ سے سرکار کی 20 کنال زمین واگزار کرا لی گئی ہے۔ زمین پر بنے کمرشل سٹرکچرز کو مسمار کر دیا گیا ہے، جبکہ اس کام کے لیے بھاری مشینری کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے یہ کہا گیا کہ واگزار کروائی گئی جگہ کی مالیت 1 ارب روپے ہے۔ غیر قانونی طور پر بنائی گئی فیکٹری اور 3 منزلہ پلازا مسمار کر دیا گیا ہے، جبکہ ضلعی انتظامیہ نے جناح مارکیٹ گلشن راوی میں بھی تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا اور کار سرکار میں مداخلت پر 2 افراد کو حراست میں بھی لے لیا گیا ہے، مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ لاہور میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے سرکار کی زمین واگزاری کا آپریشن جاری ہے۔ کینال روڈ ہربنسپورہ سے سرکار کی 20 کنال زمین واگزار کرا لی گئی ہے۔ زمین پر بنے کمرشل سٹرکچرز کو مسمار کر دیا گیا ہے، جبکہ بھاری مشینری کا استعمال کیا گیا ہے اس آپریشن کے لیے، جبکہ واگزار کروائی گئی جگہ کی مالیت 1 ارب روپے ہے۔ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے۔ غیر قانونی طور پر بنائی گئی فیکٹری اور 3 منزلہ پلازا مسمار کر دیا گیا ہے۔ لاہور میں آپریشن کیا جا رہا ہے تجاوزات کے خلاف، اور ضلع انتظامیہ نے سرکار کی زمین واگزاری کا آپریشن جاری رکھا ہوا ہے۔ کینال روڈ ہربنسپورہ سے سرکار کی 20 کنال زمین اب واگزار کروا لی گئی ہے۔ اسی طرح ضلع انتظامیہ نے جناح مارکیٹ اور گلشن راوی میں بھی تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا اور کار سرکار میں مداخلت پر 2 افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید اپڈیٹس حاصل کریں گے نمائندہ کیپٹل ٹی وی عامر جمیل ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عامر جمیل، آگاہ کیجئے گا کہاں کہاں آپریشن کیا گیا ہے، لاہور میں کتنی زمین واگزار کرائی گئی ہے؟ جی بالکل، آج لاہور میں جو ہے جیسا کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن جو ہے اس وقت